अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम आमिर रज़ा भाया। आज का जो मेरे मौजू है वो मुझे बहुत पसंद है और मैं समझता हूं मेरे नाज़रीन को भी पसंद होगा, और जब उनको इस हवाले से आगाह करूंगा, और अक्सर लोगों को तो इसके बारे में इल्म है कि ये सब्ज़ी जो है इसे कहते हैं कुमार गंदल, घेकवार, एलोवेरा चैनन प्लस। इसकी भी कई शक्लें हैं, लेकिन जो हमारे पाकिस्तान में है ये तकरीबन नर्सरी में भी हर जगह अवेलेबल होता है, देहात में हर जगह अवेलेबल होता है। और अगर आपको ये इल्म हो आज से कि इसके क्या फ़वाइद हैं, तो आपका जितना भी छोटा सा गरासी प्लाट है उसमें आप ये समझेंगे कि सारी की सारी कुंवार गंदल ही हम काश्त करें। कुंवार गंदल के इतने फ़वाइद हैं, इसके सैकड़ों फ़वाइद हैं। इस हवाले से कुंवार गंदल ये मेरे सामने पड़ी है और मैं ख़ुद भी इस्तेमाल करता हूँ, और आज मैं नाज़रीन को दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को कि इसके क्या फ़वाइद हैं। सबसे पहले तो ये बताता चलूँ कि इसके जो फ़वाइद हैं जल्दी अमराज के लिए बहुत ही मुफीद है। जल्दी अमराज के लिए जैसे दाग धब्बे, छाइयाँ, कील मुहासे, जल्द की खारिश, कलर का डल हो जाना, जैसे आजकल जो ख़वातीन हैं तरह तरह की क्रीमें इस्तेमाल करती हैं और उन क्रीमों से जो है साइड इफ़ेक्ट होते हैं और उनके ऊपर वाली जल्द जो है वो बिल्कुल अपना जो है ना ख़राब हो जाती है। जो आजकल मार्केट के अंदर केमिकल्स की चीज़ें आई हुई हैं उन्होंने अपने चेहरे का बेड़ा गर्क कर दिया है। इसलिए सबसे बेहतरीन इलाज जो है वो कुंवार गंदल के अंदर मौजूद है। आपके बालों का भी इसमें इलाज है, उसके अलावा बेशुमार अमराज का इलाज मैं आगे आपको बताता हूँ। ये कुंवार गंदल मेरे सामने पड़ी है, तो ये आप देख सकते हैं, ये उसके ऊपर वाला छिलका होता है। ये छिलका मैं उतार रहा हूँ और इसके अंदर एक गोदा होता है। गोदा जो है वो मैं निकाल रहा हूँ। ये आप छिलका चाहें तो जैसे किचन में खड़े हैं, जैसे ख़वातीन किचन में खड़ी हैं, तो ये जो है आप अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। मैं पहले भी लगा के बैठा था, लेकिन आपको फिर से मैं लगा के दिखाना। मैंने कभी कोई क्रीम इस्तेमाल नहीं की और यही मैं इस्तेमाल करता हूँ। इससे जो कलर जो आपका डल हो गया है वो इंशाल्लाह फिर से आपका कलर निखर आएगा। आपके यहाँ हल्के हों यहाँ पे, तो हल्के भी इंशाल्लाह इसी कुंवार गंदल के सब्ज़ी से आपके ठीक हो जाएंगे। ये ऊपर वाला छिलका बहुत ही मुफीद है, तो ये आप अपने तमाम चेहरे पे लगा सकते हैं। इस तरह हाथों पे लगाएंगे तो हाथों की जो अपना जो है शाइनिंग होगी। यहाँ नाखूनों में लगाएंगे तो नाखूनों के अंदर चमक आएगी। ये कई उपटन से बढ़कर है, और तरह तरह के जो हम फेशियल करवाते हैं, आप फेशियल से बचें। अपना पैसा ज़ाया ना कीजिए, अपना पैसा भी ज़ाया ना कीजिए, वक्त भी ज़ाया ना कीजिए और अपनी सेहत भी बर्बाद ना कीजिए। जो सबसे बढ़िया फेशियल ये है, आपके घर में जहाँ कहीं कुंवार गंदल है उसको आप इस्तेमाल करें, सुंदर बने, खूबसूरत बने, हसीन बने। और मेरी बहनें ख़वातीन जो ऐसी सुन रही हैं, जो देख रही हैं ये प्रोग्राम, तो ये आप कुंवार गंदल जो है इसी का इस्तेमाल करें और आप फेशियल से भी बचें और फेशियल के मुज़र असरात से ही बचें। तो इसी का फेशियल आप कीजिए। इसके अंदर ये गोदा है, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने ये गोदा जो पैदा किया है, ये इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। जैसे ये मैं गोदा ये खा रहा हूँ, ये यरकान के अमराज के लिए बहुत मुफीद है। बाज़ लोग ये कहते हैं ये कड़वा होता है। भाई हम एंटीबायोटिक जो मेडिसिन खाते हैं वो क्या मिठाई होती है? तो मैं ये कहता हूँ दवा को आप जो है ना बतौर मिठाई समझ के खाएँ। ये दवा नहीं, ये खुराक है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह किसी मर्ज़ में मुब्तला नहीं हूँ। अगर आप ये ख़वातीन अंदरूनी तौर पर इस्तेमाल करें तो उनके जो अंदरूनी मसाइल होते हैं, खून की ख़राबी होती है, जोड़ों के अंदर दर्द होता है, उसके लिए भी बहुत मुफीद है। तो ये आप खा सकते हैं। ये कुंवार गंदल बहुत ही लजीज है, आप इसको खाएं और आप सेहतमंद रहें, तंदुरुस्त रहें। इसमें कुछ भी नहीं है। अक्सर लोग कहते हैं, मैं फिर से दोहराता हूँ, कि लोग समझते हैं शायद ये कड़वा है, तो कड़वा तो इसमें बिल्कुल नहीं है। अगर आप चाहें तो इसमें नुशादर मिला के इस्तेमाल कीजिए। जैसे मैंने बताया जल्दी अमराज के लिए, चेहरे के दाग धब्बे, छाइयों के लिए बहुत ही मुफीद है। इसी तरह जो है जो मैं खा रहा हूँ ये हेपेटाइटिस के मरीज़ों के लिए, लिवर के मरीज़ों के लिए, जिनको जलोदर हो जाए, पेट में पानी हो जाए, उनके लिए बहुत ही मुफीद है। पेट के पानी वाले इस्तेमाल करें, लिवर के लोग इस्तेमाल करें, जांडिस के लोग इस्तेमाल करें, पीला यरकान के लोग इस्तेमाल करें, बहुत ही मुफीद है। ये आप रात को, डॉक्टर्स आपको बताते हैं कि फैटी लिवर हो गया है, जिगर के अंदर चर्बी हो गई है, तो उसका बेहतरीन इलाज जो है कुंवार गंदल है। कुंवार गंदल
اس کو آپ کھرل بھی کر سکتے ہیں۔ اسی گودے کا آپ پانی نکال لیجئے، اسی گودے کا پانی نکال کے یہ بالکل پانی بن جائے گا، کسی حمام دستے میں آپ کھرل کر لیجئے، یہ پانی بن جائے گا۔ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی کروڑوں نعمتوں کی بے شمار فوائد ہیں، ہر ایک نعمت کا ذکر میں ساری زندگی بھی کروں نا، میری زندگی ختم ہو جائے، مگر جو ہے ایک نعمت کی میں عبادت نہیں کر سکتا، میں گناہ گار آدمی، جتنی اللہ تعالیٰ نے مجھے عمر دی ہے۔ یہ کنوار گندل، اس کا 25 گرام کا گودا، 1 پاؤ دودھ، اس میں آپ کنوار گندل کھرل کر کے اس میں ڈالیے، دودھ کو بوائل کیجئے اور نیم گرم دودھ آپ پی لیجئے، اس سے آپ کو جو فیٹی لیور ہے وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ ہیپاٹائٹس کا علاج جو ہے، اس میں رات کو یہ کٹنگ کر کے رکھ لیجئے، یہ کنوار گندل جو ہے، اور کٹنگ کر کے تو 50 گرام ہو، 25 سے 50 گرام، تو اس میں آپ 1 سے 2 گرام جتنا نوشادر ملا لیجئے اور اس کو کاٹ کے شبنم پہ رکھیے رات کو، صبح خالی پیٹ کھائیے، اس سے آپ کو جو پرانے سے پرانا یرکان ہے انشاءاللہ ختم ہوگا، جگر کا ورم جو ہے ختم ہوگا، اور آپ کا جو ورموں کو تحلیل کرے گا، سویلنگ جسم میں کہیں بھی ہے اس کو تحلیل کرے گا، آپ کے زخم کہیں ہو جاتے ہیں، جسم میں کسی بھی جگہ زخم ہو جاتے ہیں تو یہ اس کے اندر ہلدی ڈالیے تھوڑی سی اور اس جگہ لیپ کیجئے، انشاءاللہ وہ زخم بہت جلدی بھر جائیں گے اور آپ کو کسی اینٹی بائیوٹک ادویات کی استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑی اینٹی بائیوٹک ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ آیورویدک میں، ہربل میں، یونانی میں، نباتات میں یہ سب سے بڑی اینٹی بائیوٹک ہے۔ تو آپ اس کو چاہیں تو سبزی بنا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ میں اپنے گھر میں اکثر جو ہے ہفتے میں 2 مرتبہ ہم لازمی استعمال کرتے ہیں۔ ہم میتھی کی سبزی بناتے ہیں، ہم ساگ کی سبزی بناتے ہیں، ہم سوانجنے کی سبزی بناتے ہیں، ہم جو ہے عام روٹین میں ہر گھر میں جو ہے شلجم اور مولی کی سبزی پکتی ہے، تو یہ بھی سبزی ہے جس سے لوگوں کو آگاہی نہیں ہے، تو اس کی آپ سبزی بنا کے استعمال کریں۔ دیسی گھی جیسے باقی چیزیں، اجوائن، لہسن، ادرک، سبھی چیزیں ڈالتے ہیں، تو یہ بھی آپ اسی طرح اس میں مسالے ڈالیے اور دیسی گھی میں فرائی کیجئے، اور بیچ میں چاہیں تو مٹن ڈال لیں، بیچ میں چاہیں تو بیف ڈال لیں، بیچ میں چاہیں تو دیسی مرغی ڈال لیں اور اس کو پکا کے استعمال کریں، بہت ہی لذیذ ہوتا ہے۔ اور ایسے بھی سبزی استعمال کریں، بہت ہی لذیذ بنتی ہے، تو اس سے آپ کے جوڑوں کا درد، شوگر جیسے موذی مرض، خطرناک مرض، مولک مرض، وہ بھی انشاءاللہ اس سے ٹھیک ہوں گے۔ تو شوگر کے مریضوں کے لیے بہت ہی مفید ہے، بہت ہی بہترین ہے۔ اب میں مزید جو ہے یہ میں یہاں لگا رہا ہوں، یہ پورے میں روزانہ لگاتا ہوں تاکہ میری سکن جو ہے وہ نرم رہے، سافٹ رہے، مجھے کسی قسم کی خشکی نہ ہو۔ اور اگر یہی اپنا جو ہے آپ اس کے پتے جو ہیں، جو چھلکے ہیں، وہ آپ پاؤں میں لگائیں، جہاں آپ کی ایڑیاں جو ہے پھٹی ہوئی ہیں اس کے لیے بہترین ہے۔ منہ کے سویلنگ ہے اس کے لیے بہترین ہے، آپ کے لپس کو صاف کرے گا، لپس میں شائننگ لائے گا۔ اس کے ڈراپس بنا کے آپ آنکھوں میں بھی ڈال سکتے ہیں، نظر تیز ہوگی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں خود بھی استعمال کر رہا ہوں، میں حکیم ہو کے جب آپ کو بتا رہا ہوں تو آپ اس کو استعمال کریں، آج سے اپنے گھر میں کاشت کیجئے، اور اگر یہ آپ کے گھر میں موجود ہے تو 70 بیماریاں آپ کے گھر میں نہیں آئیں گی۔ اکثر لوگوں کو کنسٹیپیشن ہوتی ہے، قبض ہوتی ہے، تو قبض کا بہترین علاج ہے 5 تولہ سونف اور 1 چھٹانگ پانی، اس میں آپ خشک کر لیجئے پانی، تو اس میں آپ پانی کو کھرل کر لیں اس میں سونف میں، اور پھر ٹیبلٹ بنا لیں، 2 چنے جتنی ٹیبلٹ روزانہ استعمال کریں، کرونک ڈیزیز کے لیے، بواسیر کے امراض کے لیے، بواسیر کی وجہ سے جو قبض ہو اس کے لیے بہترین ہے، دائمی قبض کا بہترین علاج ہے۔ اس طرح کھانسی ہو، کسی کو دمہ ہو، کیرا ہو، نزلہ زکام ہو، تو اس کے لیے اجوائن، دیسی اجوائن 2 تولہ اور 1 پاؤ اس کا پانی نکال لیں، اس میں آپ کھرل کیجئے، کھرل کر کے سائے میں آپ خشک کیجئے، خشک کرنے کے بعد اس کا سفوف بنا لیجئے اور ½ ٹی اسپون روزانہ لیجئے۔ دمہ، ٹی بی، کھانسی کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اور یہی جو ہے جو آپ کو میں نے نسخہ بتایا ہے، یہ اجوائن کا جو آپ بنائیں گے وہ معدے کے امراض کے لیے بھی بہت مفید ہے، راشا کے لیے بہت مفید ہے، جیسے کپ کپی ہوتی ہے، راشا ہوتا ہے، اور فالج ہوتا ہے، لکوہ ہوتا ہے، اس کے لیے بہترین ہے۔ اس کے لیے آپ 5 کلو دودھ میں 2 کلو گودا پکا لیجئے، پکانے کے بعد اس میں 20 گرام سنڈ، 20 گرام دار چینی اور 1 پاؤ پستہ، 1 پاؤ بادام آپ ڈالیے، کمر درد کے لیے، راشا کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس کو دیسی گھی میں پکائیں
और 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को दूध के साथ लीजिए। कमर दर्द, रेशा, फालिज, लकवा सभी के लिए मुफीद है। और डायबिटीज़ पेशेंट भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर के अमराज में बहुत ही मुफीद है। कुंवार गंदल जो है ये पेट के कीड़े ख़त्म करता है। इसी तरह जल्दी अमराज के मैंने बताया, इस तरह आप इसका जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जूस हेपेटाइटिस सी के लिए, जिगर के अमराज के लिए, डायबिटीज़ पेशेंट के लिए इसका जूस भी चाहें तो ये जूस निकाल लें और 100 ml रोज़ाना, 50 ml से लेकर 100 ml तक रोज़ाना इस्तेमाल करें। जिगर जैसे ख़तरनाक मर्ज़ से, शुगर जैसे ख़तरनाक मर्ज़ से आप इसका जूस से इलाज कर सकते हैं। बंदिश आम के लिए, जिनको मेंसेस ना आ रहे हों, तो उसके लिए बेहतरीन चीज़ है, इसकी अब टैबलेट बना लें और इसमें गाजर हो, गाजर के तुख्म जो है 2 तोला गाजर के तुख्म और 1 पाव पानी, उसमें आप खरल करें और उसके बाद टैबलेट बना लें। 2 टैबलेट सुबह और 2 टैबलेट शाम को लीजिए, तो ये बहुत ही मुफीद है। जैसे मैंने बताया, ये सब्ज़ी मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, इसलिए सब्ज़ी पसंद है। सैकड़ों फ़वाइद हैं इसके, तो आप इस्तेमाल कीजिए। जो लोग देख रहे हैं, जो लोग सुन रहे हैं, जूस की शक्ल में, और इसको खा भी सकते हैं, सब्ज़ी बना सकते हैं और मुख्तलिफ अमराज पे ये काम करेगा और 100% काम करेगा। बहुत शुक्रिया।